बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। 3 जनवरी 2024 की अहम तरीन अपडेट्स के साथ हाजिर हुए हैं। नाजरीन, सबसे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक कर लें। नाजरीन, आज हमारे पास इंतहाई अहम ख़बरें हैं। सबसे पहले हम आपको बताएं कि हमसे कमेंट्स में काफ़ी दोस्तों ने क्वेश्चन किया कि पेंशन कैसे डबल होगी और उसकी एज क्या है और उसका तरीक़ाकार क्या है। तो सबसे पहले हम आपको उसका तरीक़ाकार बताएंगे, उसकी एप्लीकेशन को, उसका स्पेसिमेन है वो आपसे शेयर करेंगे और उसको फिल करने का तरीका आपको बताएंगे, अप्लाई करने के सारा तरीका बताएंगे, डॉक्यूमेंट्स जो चाहिए वो बताएंगे। उसके अलावा फाइनेंशियल असिस्टेंस के ऊपर हमने एक पहले वीडियो बनाई थी, उसके अंदर काफ़ी इंक्रीमेंट किया गया, तो उसका एक नया नोटिफिकेशन इशू हुआ है। इंशाल्लाह आज की वीडियो में वो भी हम आपसे शेयर करेंगे और उस नोटिफिकेशन में हम आपको ये बताएंगे कि ये कब इम्प्लीमेंट हो रहा है, किस तरह से इम्प्लीमेंट हो रहा है और भी उसमें अहम तरीन किसको इसका बेनिफिट मिलेगा, कैसे मिलेगा और किस तरह से आप फाइनेंशियल असिस्टेंस आपकी फैमिली इसको ले सकती है। तो ये सारी चीज़ें आज की न्यूज़ के अंदर इंशाल्लाह शामिल होंगी। तो हाजिर सर्विस सरकारी मुलाजमीन या वफ़ात पाने वाले सरकारी मुलाजमीन के बच्चों को तालीमी वज़ाइफ़ का अजरा जो है वो किया जा रहा है, वो किस तरह से आप ले सकते हैं उसकी ख़बर भी हम आपसे शेयर करेंगे। कब तक आप उस पर अप्लाई कर सकते हैं और कितनी माली मुआवनत होगी और किस लेवल की एजुकेशन तक ये मुआवनत आप ले सकते हैं, कितने बच्चे आपके ले सकते हैं, कहाँ पे अप्लाई करना है एप्लीकेशन को और ग्रेड वाइज एप्लीकेशन को आपने कहाँ पे अप्लाई करना है। ये सारी इन्फॉर्मेशन आज की वीडियो में इंशाल्लाह हम आपसे शेयर करेंगे। वीडियो को एंड तक देखिएगा और लाजमी लाइक और शेयर भी कीजिएगा ताकि इससे हमारी हौसला अफजाई भी होती रहे और हम अच्छी अच्छी वीडियोज़ आपके लिए, आपकी मालूमात के लिए मुस्तनद ख़बर हम आप तक पहुँचाते रहें। तो हमसे ये सवाल किया गया था कि किस तरह से अप्लाई कर सकते हैं पेंशन को डबल करने के लिए। तो इस सवाल का हम आपको जवाब देते हैं। इसके लिए आपको एक स्पेसिमेन हम शेयर कर रहे हैं। ये एप्लीकेशन का स्पेसिमेन जो है आपको स्क्रीन पे नज़र आ रहा होगा, इसको जस्ट फिल करें। ये टू द कंसर्न्ड अकाउंट ऑफिस और इसका सब्जेक्ट जो है वो रिस्टोरेशन ऑफ कम्यूटेड पोर्शन ऑफ पेंशन एंड ग्रांट ऑफ increases on commuted portion of pension from the date of retirement till the date of restoration. Respected sir or madam, मिस्टर आई, मिस्टर, मिसेस या मिस, जो भी आप हैं, उसके बाद अपना नाम आप लिखेंगे, रिटायर्ड ऑन, उसके बाद यहाँ पे आपने फिल कर देना है कि किस डेट को रिटायर्ड हुए। माई पेंशन वाज कम्यूटेड एट 50%, 40%, 35% फॉर ईयर्स 12 ईयर्स। तो ये आपने जो भी जिस परसेंट पे भी कम्यूट हुई है, 50% पे, 40% पे, 35% पे, इस पे हम पहले से ही वीडियो बना चुके हैं और आपको बता चुके हैं कि 2001 से पहले पहले जो रिटायर्ड होने वाले थे, जो उससे पहले रिटायर्ड हुए थे, वो 50%, उसके बाद 40% और फिर 35%। इसकी डिटेल अगर आपको चाहिए तो हम लिंक आपको वीडियो का दे देंगे और नीचे डिस्क्रिप्शन के अंदर, तो आप जाके वहाँ पे डिटेल इसकी ले सकते हैं। उसमें सारी डिटेल एज वाइज वो भी दी हुई है। तो उसके बाद फॉर ईयर्स 12, तो 12 साल के बाद जो है वो 60 साल की उम्र में रिटायर्ड हुए, 72 साल की उम्र में वो रिस्टोर हो रही है। तो 12 ईयर्स यहाँ पे आप लिखेंगे। नाउ द कम्यूटेड ईयर्स हैव बिन कम्प्लीटेड, यानी 12 ईयर्स जो है वो कंप्लीट हो चुके हैं। उसके बाद दूसरा जो इसमें है, इट इज़ रिक्वेस्टेड दैट द कम्यूटेड पोर्शन ऑफ पेंशन में बी प्लीज बी रिस्टोर्ड एंड इंक्रीज announced by the government from the date of retirement to from the date of restoration may be granted on the commuted portion of pension। तो ये एप्लीकेशन का जो है ये स्पेसिमेन, ये आप लिख के ये फॉरवर्ड कर सकते हैं। इसको आप कंसर्न्ड अकाउंट ऑफिस में आपने जमा करा देना है, अपने साइन लिखने हैं और पीपीओ नंबर भी यहाँ पे आपने लिखना है, एड्रेस लिखना है, फ़ोन नंबर लिखना है और डेट लाजमी मेंशन करनी है। और उसके बाद जो है वो इनक्लोयर जो है होना चाहिए, आपकी सीएनएससी की कॉपी होनी चाहिए, लाइफ सर्टिफिकेट होना चाहिए और पीपीओ की कॉपी भी इसके साथ अटैच आपने करनी होगी। अब लाइफ सर्टिफिकेट, पहले आपको पता है कि लाइफ सर्टिफिकेट नहीं उसके साथ अटैच करते थे, अब लाइफ सर्टिफिकेट इसलिए कर दिया कि बाज़ दफ़ा वफ़ात के बाद भी लोगों ने क्या करना, इसको पेंशन को जो है वो विदड्रॉ करना शुरू कर दिया था और कम्यूट की रकम को विदड्रॉ करना शुरू कर दिया था पेंशन को डबल करा के। तो इससे बचने के लिए अब लाइफ सर्टिफिकेट जो है वो ज़रूरी हो चुका है। तो ये चीज़ें आप साथ अटैच कर देंगे और जाके अपने अकाउंट ऑफिस के अंदर इसको, जो भी आपका कंसर्न्ड अकाउंट ऑफिस है उसके अंदर जमा करवाएंगे। और फिर उसके बाद आपकी जो नेक्स्ट मंथ की जो में आपको ये सारी की सारी रकम जो है आपके कम्यूट की
پینشن ڈبل ہونے کے بعد آپ کو انشاءاللہ پینشن آپ کو ملے گی، آپ کو ریسیو ہوگی، تو انشاءاللہ اس کا بڑا فائدہ ہوگا آپ لوگوں کو۔ اس میں انتہائی اہم چیز آپ کو یہ بھی بتا دیں کہ یہ گزٹڈ آفیسر سے جو ہے یہ لازمی اٹیسٹڈ ہونے چاہیے، اور لائف سرٹیفکیٹ کے بارے میں، یہ لائف سرٹیفکیٹ آپ کو جو ہے جو متعلقہ آپ کا بینک ہے جہاں سے آپ پینشن ودرا کر رہے ہیں، تو وہاں کا مینیجر بھی یہ لائف سرٹیفکیٹ ایشو کر سکتا ہے، کیونکہ لائیو آپ وہاں پہ جاتے ہیں، اپنی پینشن لیتے ہیں، تو اس کو ویریفائی وہ کر کے آپ کو لائف سرٹیفکیٹ کو اتھورائز کر کے وہاں پہ آپ کو دے سکتے ہیں، اور وہی اسی لائف سرٹیفکیٹ کو آپ استعمال کر سکتے ہیں، وہی اپنے اس اپلیکیشن کے ساتھ اٹیچ کر کے متعلقہ اکاؤنٹ آفس میں باقی بھی ڈاکومنٹس کے ساتھ سبمٹ کرا سکتے ہیں، وہ بھی اپلیکیبل ہے۔ تو اب چلتے ہیں اگلی خبر کی جانب۔ تو یہ ہم نے فائنینشیل اسسٹنس کی بات کی تھی، تو یہ فائنینشیل اسسٹنس جو ہے وہ یہ بڑھا دی گئی، اور اس پہ پہلے بھی ہم نے آپ کو بتایا ہے کہ اس کی جو ریسٹوریشن تھی، اس پہ پوری ہم نے ایک ویڈیو بنائی ہے، گریڈ وائز ویڈیو بنائی تھی، گریڈ 1 سے لے کے 4 تک۔ پہلے جو ہے وہ کم رقم ملتی تھی اور بعد میں جو ہے نا وہ بڑھ گئی۔ اچھا، اس میں ایک اور بھی خبر ہے کہ پنجاب کی نگران کابینہ نے نوکری دینے کی شک ختم کرنے کی منظوری دے دی ہے۔ دوران ملازمت وفات پانے والے سرکاری ملازمین کو ان کے بیوہ بچوں کو نوکری نہیں دی جائے گی۔ تو بہرحال یہ فائنینشیل اسسٹنس کی ہم بات کر لیتے ہیں پہلے۔ تو اس میں آپ کی جو فائنینشیل اسسٹنس ہے وہ انکریز ہو گئی تھی، وہ گریڈ وائز کچھ اس طرح سے، گریڈ 1 سے لے کے 4 تک جو تھے، پہلے جو رقم ملتی تھی وہ بہت کم تھی، وہ 16 لاکھ روپے ملتے تھے، پھر اب جو ہے وہ 50 لاکھ ہو گئی، پھر 19 لاکھ جو ہے وہ پہلے ملتی تھی، اب 75 لاکھ روپے ہو گئی ہے گریڈ 5 سے 10، اور پھر گریڈ 11 سے 15 تک جو تھی وہ پہلے 22 لاکھ تک کی رقم ملتی تھی، تو اب وہ 1 کروڑ روپے تک ہو گئی ہے، اور 16 سے 17 گریڈ کے جو ملازمین تھے ان کو جو رقم ملتی تھی وہ 25 لاکھ کی، اب وہ بڑھ کر 1 کروڑ 50 لاکھ تک ہو گئی ہے، اور اس طرح سے گریڈ 18 سے لے کے 19 تک کے جو افسران ہیں ان کے لیے پہلے 34 لاکھ اور اب جو ہے وہ 2 کروڑ کی رقم وہ ملے گی۔ 20 اور اس سے ابو جو ہیں پہلے 40 لاکھ کی رقم ملتی تھی، اب ان کو بھی 2 کروڑ کی رقم ملے گی۔ تو یہ وفات کے بعد جو ہے اگر کوئی ڈیورنگ سروس کوئی بھی سرکاری ملازم وفات پا جاتا ہے تو یہ اس کو فائنینشیل اسسٹنس ملے گی۔ اس کے بعد ہم آپ کو یہ بتا دیں کہ تعلیمی وظائف جو ہیں وہ سال 2023 کے لیے وہ ایشو کر دیے گئے ہیں، وہ مل چکے ہیں لوگوں کو۔ تو 2024 اب چونکہ شروع ہو چکا ہے، تو سال 2024 کے لیے آپ نے جو اپلیکیشن جو جمع کرانی ہے وہ گریڈ وائز وہ آپ کو ہم بتا دیتے ہیں۔ تو اس میں جتنے بھی تمام گزٹڈ ملازمین ہیں اور جو نان گزٹڈ سیکٹریٹ میں کام کرنے والے ملازمین ہیں گریڈ 15 تک کے، وہ اپنے صوبائی بہبود کے جو آفس ہے وہ شاہراہ قائد اعظم لاہور، وہاں پہ سبمٹ کرائیں گے اپلیکیشن اپنی، اور جو باقی جتنے بھی نان گزٹڈ آفیسرز ہیں گریڈ 1 سے لے کے 15 تک، وہ اس کے علاوہ سیکریٹریٹ ملازمین وہ اپنے متعلقہ ضلع کے جو ڈی سی آفس ہے وہاں پہ جا کے ضلعی جو آپ کا بہبود فنڈ بورڈ فار کالجز ہے وہاں جمع کروا سکتے ہیں۔ تو ناظرین، امید کرتے ہیں آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔